अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एरीज़ यानी बुर्ज हमल के बारे में कि 22 दिसंबर से 28 दिसंबर का हफ़्ता एरीज़ के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एरीज़, आप लोग ऐसे ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखते हैं जो इंतज़ार नहीं करता, हालात का जायज़ा लेकर पीछे नहीं हटता, बल्कि सीधा मैदान में उतरता है। आप लोगों के अंदर एक फितरी आग होती है, एक ऐसा जज्बा जो आपको बार बार नए रास्ते बनाने पर मजबूर करता है। आपका रूलिंग प्लैनेट मार्स आपको फ़ैसला करने की ताकत, ख़तरा मोल लेने की हिम्मत और क़यादत की सलाहियतें अता करता है। यही वजह है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में या तो बहुत बुलंद मुकाम हासिल करते हैं या फिर सख्त आजमाइशों से गुजर कर पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनकर उभरते हैं। आप लोग दिल के साफ़ मगर मिजाज के तेज़ होते हैं और जब दुरुस्त सिमत मिल जाए तो पहाड़ भी हिलाने की हिम्मत और हौसला रखते हैं। अगर बात करें इस वीक में आप लोगों के लिए प्लानिटरी पोजीशन के हवाले से, तो एरीज़ इस हफ्ते बज़ाहिर खामोश मगर अंदरूनी तौर पर बहुत ताकतवर तब्दीलियाँ प्लैनेट्स लेकर आए हैं। सन आपके 10वें घर में पूरी आबोताब के साथ मौजूद है, जो आपकी शनाख्त, इज़्ज़त और सोसाइटी में आपके मकाम को नुमायाँ करेगा। ये वो मकाम है जहाँ किस्मत उन लोगों का साथ देती है जो मेहनत से पीछे नहीं हटते। दूसरी जानिब सैटर्न आपके 11वें घर में बैठकर आपको बार बार ये एहसास दिला रहा है कि हर जंग तलवार से नहीं लड़ी जाती, कुछ लड़ाइयाँ सब्र, खामोशी और हिकमत से जीती जाती हैं। जुपिटर आपके 3रे घर में रहते हुए आपकी सोच को वसअत दे रहा है, आपको नए ज़ावियों से हालात देखने की सलाहियतें अता करेगा, जबकि मरकरी की सीधी चाल बंद दरवाज़ों पर हल्की दस्तक दे रही है। वीनस किस्मत और मोहब्बत के मामलात में नरमी घोलेगा, जबकि मार्स जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है आपके 8वें घर में रहते हुए जज्बात को शिद्दत देगा, जो अगर काबू में रहे तो ताकत बनेंगे और अगर आपके काबू से ये जज्बात निकले तो आपका नुकसान भी हो सकता है। कैरियर के हवाले से बात करें तो एरीज़, ये वीक ऐसे है जैसे लंबी दौड़ के बाद एक अहम मोड़ आ गया हो। आप महसूस करेंगे कि आपकी मेहनत, आपकी कुर्बानियाँ और आपका सब्र अब लोगों की नज़र में आ रहा है। सन 10वें घर में रहते हुए आपको इशारा दे रहा है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ सकती हैं, मगर इन्हीं रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ इज़्ज़त और इख्तियार भी मिलता नज़र आता है। अगर आपने पिछले कुछ महीनों में खामोशी से काम किया था तो उसका फल मिलने का वक्त करीब है, लेकिन सैटर्न आपको बार बार याद दिला रहा है कि गरूर और जल्दबाजी कामयाबी को नुकसान पहुंचा सकती है। इस हफ्ते आप जितना झुककर काम करेंगे एरीज़, उतना ही आप बुलंद होंगे और जितना सब्र रखेंगे उतनी ही मजबूत बुनियादें रख पाएंगे। मुलाजमत करने वाले अफराद के लिए ये वीक ज़हनी दबाव और उम्मीद दोनों को साथ लेकर आया है। एक तरफ काम की ज़्यादती या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का बोझ बढ़ सकता है, जबकि दूसरी जानिब आपको नज़र आएगा कि आपकी बात सुनी जा रही है। मरकरी की डायरेक्ट पोजीशन इस बात की अलामत है कि वह रुके हुए मामलात जिनमें बार बार ताख़ीर हो रही थी अब आहिस्ता आहिस्ता हल की तरफ बढ़ेंगे। अगर आप नई जॉब की तलाश में हैं तो ये वीक उसके लिए बहुत बेहतरीन है। कोई बहुत अहम रास्ते आपको नज़र आएंगे, मगर हतमी नतीजा सब्र के बाद ही मिलेगा। इस वक्त जज्बाती फ़ैसला करना या मुलाजमत छोड़ना दानिशमंदी नहीं होगी, इसलिए वो अफराद जो जॉब स्विच करना चाहते हैं वो नेक्स्ट वीक का इंतज़ार करें। बिज़नेस के हवाले से एरीज़ अफराद के लिए ये वीक जहानत और हिकमत का इम्तिहान लेकर आया है। जुपिटर आपके जहन में नए आइडियाज़ पैदा करेगा, आपको मार्केट के बदलते रुझानात समझने में मदद देगा और ख़ास तौर पर वो कारोबार जो कम्युनिकेशन, सेल्स, मीडिया या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं उनमें वुसअत के आसार हैं। लेकिन मार्स पार्टनरशिप में अना और ज़िद को एरीज़ ला सकता है। अगर आपने इस हफ्ते ज़िद को छोड़कर लचक अपनाई तो नुकसान भी फ़ायदे में बदल सकता है, वरना छोटी सी बात आपके लिए बड़े मसाइल बन सकते हैं। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो माली मामलात में ये वीक एक खामोश तवाज़न लेकर आया है। आमदन का सिलसिला जारी रहेगा और आपको ये एहसास होगा कि हालात आहिस्ता आहिस्ता आपके हक़ में हो रहे हैं। कोई पुरानी रकम वापस मिल सकती है। अगर आपने किसी को उधार दे रखा था तो वो वापस आता नज़र आता है, मगर साथ ही सैटर्न आपको सख्त तंबीह कर रहा है कि अगर आपने गैर ज़रूरी अखराजात किए तो पैसे की तरफ से मिलता हुआ सुकून देर तक कायम नहीं रख पाएंगे। ये वक्त है कि पैसे को दिखावे पर नहीं बल्कि फ्यूचर की हिफाजत के लिए
خرچ کریں۔ پراپرٹی اور جائیداد کے معاملات میں یہ ویک صبر اور ڈاکومنٹل معاملات کو سمجھنے کا ہے۔ کوئی پرانا معاملہ جو بڑے عرصے سے الجھا ہوا تھا اب دوبارہ زیر بحث آ سکتا ہے۔ مارس یہاں جلد بازی بھی دکھا سکتا ہے، اس لیے ہر فیصلہ ایریز انتہائی سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ اگر آپ خرید و فروخت کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس ویک اچھی طرح چھان بین کرنے کے بعد معلومات اکٹھی کرنے کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ کریں۔ اور اگر بزنس میں انویسٹ کرنا یا کوئی بڑی مہنگی چیز خریدنا، جائیداد خریدنا بہت ہی ضروری ہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ سے ضرور ہیلپ لیں۔ لو لائف کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک ایریز کے لیے جذباتی طور پر خاصا گہرا رہے گا۔ وینس دل میں نرمی، کشش اور اپنائیت پیدا کرے گا جس سے ریلیشن شپ میں مٹھاس آ سکتی ہے۔ کوئی پرانا تعلق جو سرد پڑ گیا تھا دوبارہ سانسیں لے سکتا ہے اور کوئی نیا رشتہ بھی دل کے دروازے پر دستک دے سکتا ہے۔ مگر مارس کے اثر سے غصہ، شک اور جلد بازی بھی ایریز پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے الفاظ سوچ سمجھ کر استعمال کیے تو یہ ویک محبت کو اور زیادہ گہرا کر دے گا، ورنہ ایک لمحے کی تلخی دلوں میں دوریاں لا سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک ریلیشن کو سمجھنے اور سنوارنے کا ہے۔ شریک حیات کے جذبات کو ایریز نظر انداز کرنا اس وقت مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ خاموشی بھی کبھی کبھی فاصلے بڑھا دیتی ہے۔ گفتگو، برداشت اور ساتھ وقت گزارنا اس ویک رشتے کو نئی جان دے گا۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے قسمت آہستہ آہستہ راستے بنا رہی ہے۔ کوئی بات، کوئی ملاقات یا کوئی میسج فیوچر کے لیے ایک سٹرانگ رشتے کی بنیاد رکھ سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ کی فیملی اس ریلیشن شپ کے لیے تیار ہے تو آپ کے لیے معاملات بڑے بہترین رہیں گے۔ ایریز کی ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک ایریز آپ لوگوں کو خود کی طرف پلٹنے کا پیغام دے رہا ہے۔ کام کا دباؤ، ذہنی تھکن اور نیند کی کمی آپ کی انرجی کو کم کر سکتی ہے۔ سیٹرن آپ کو کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے جسم کے سگنلز کو نظر انداز کیا تو بعد میں مسائل ہو سکتے ہیں۔ یہ وقت ہے کہ اپنی روٹین کو پازیٹیو رکھیں، نیند پوری کریں اور ذہنی سکون پر خاص توجہ دیں۔ تھوڑی سی احتیاط ایریز آپ کو صحت کے حوالے سے کسی بڑے مسئلے سے بچا سکتی ہے۔ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک کافی پازیٹیو معاملات لے کر آیا ہے۔ جوپیٹرز کی پوزیشن سمجھ بوجھ میں اضافہ کر رہی ہے، مگر شرط یہ ہے ایریز آپ خود کو غیر ضروری سرگرمیوں سے محفوظ رکھیں۔ ایگزام یا مقابلے کا امتحان دینے والے اسٹوڈنٹس کے لیے یا اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک پازیٹیو رہے گا، بشرطے کہ آپ مستقل مزاجی سے کام کریں۔ اگر اس میں اعظم آف دی ویک کی بات کریں تو ایریز اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے ہر روز نماز فجر کے بعد 101 مرتبہ یا فتح ہو پڑھنا آپ کے معاملات کو بہترین کر دے گا، آپ کے دل کی الجھن کو دور کرے گا اور آپ کے تمام بند راستے کھلتے جائیں گے۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے یہی میسج لے کر آیا ہے کہ طاقت صرف تیزی میں نہیں بلکہ ضبط میں ہوتی ہے۔ اگر آپ نے اپنی فطری آگ کو حکمت کے ساتھ استعمال کیا، صبر کو اپنا ہتھیار بنایا اور دل و دماغ میں توازن رکھا تو یہ ہفتہ نہ صرف موجودہ مسائل کو سنبھالے گا بلکہ آنے والے مہینوں کی کامیابیوں کی بنیاد رکھے گا۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن اس ویک بہت بہترین نظر آ رہی ہے، لیکن اگر آپ اپنی زندگی کو بہترین نہیں کر پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ سے ضرور ہیلپ لیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے، انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔